पे है। ऐसे लोग मुझसे कांटेक्ट कर लेते हैं कि 6 महीने 8 महीने रूम पे पड़े होते हैं, 1 साल हो जाता है, इकामा ख़त्म होने में आ जाता है, 3 महीने हो जाते हैं। भाई कहते हैं हमारे पास कोई काम नहीं है। मैंने कहा खुदा के बंदे, इतने महीने आपने लोगों ने किया क्या है? यहाँ पे ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे होता है अगर आप किसी के रिश्तेदार हैं, किसी कज़न है या कोई भी दोस्त है, आप उनके साथ रहते हैं तो कम से कम 1 महीना 2 महीने वो आपको देख लेगा। लेकिन अगर आपको सामने नहीं कहेगा, दिल में कहेगा कि भाई अपना खुद काम करो, मैं तो कोई। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? उम्मीद है आप खैर से होंगे। अच्छा भाई, आज आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रहा हूँ। भाइयों, आप लोगों का तो पहले बहुत शुक्रिया, लेकिन आप लोगों के बहुत से क्वेश्चंस होते हैं। मैंने पहले भी काफ़ी वीडियोस इस पे बनाई हैं, लेकिन मैंने कहा चलो मैं आपको इसके हवाले से दोबारा बता देता हूँ कि जो भी मेरे भाई हैं जो न्यू होते उनको आइडिया नहीं होता। देखिए मेरे मोस्टली जो है ना, जो बिगिनर्स होते हैं ना, कोशिश करता हूँ मैं उनको ज़्यादा बता दूँ, क्योंकि उनको पता नहीं होता। जो यहाँ पे न्यू आते हैं उनको काम का पता नहीं होता कि काम कैसे होता है। इस तरह जो है ना आ जाते हैं, जॉब की तलाश होती है, लेकिन जॉब आपको पता है किसी को लक की बात है जल्दी मिल जाती है, किसी का काफ़ी टाइम लग जाता है। तो उस हवाले से मैं बताता हूँ कि भाई अगर आपके पास ऑप्शन नहीं होता जॉब का, सही है, तो भाई मैं कोशिश करता रहता हूँ कि मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो दूँ। देखिए मैं मोस्टली जो है ना, आपको पता है फूड डिलीवरी के हवाले से बताता रहता हूँ, जॉब्स होती हैं। उसके अलावा अगर कोई भाई कहता है कि कोरियर जॉब करना चाहता हूँ, उसके हवाले से मैंने वीडियोस बनाई हैं। और अभी पहले मैंने आपको पहले भी बताया था, लेकिन अभी कोशिश करूँगा कि मैं आपको पूरी गाइडलाइन दे दूँ इसमें। देखिए भाई, पहले इस तरह होता था कि पहले डायरेक्ट कंपनी में लोग ज्वाइन कर लेते थे, रजिस्ट्रेशन हो जाती थी। फॉर एग्ज़ाम्पल हंगर की बात करूँ मैं, तो जो भी भाई अगर ज्वाइन करना चाहता था तो वो हंगर स्टेशन में डायरेक्ट कंपनी के साथ उसका कॉन्ट्रैक्ट होता था। अभी ये मसला बना हुआ है कि आपका जो है ना डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता कंपनी के साथ, कंपनी इन्वॉल्व होती है लेकिन आपका थर्ड पार्टी के साथ होता। मतलब जो लॉजिस्टिक कंपनी होती है आप उनके अंडर होंगे, आप उनके इसके साथ आपका कॉन्ट्रैक्ट होगा, और जो उनका कॉन्ट्रैक्ट होगा वो कंपनी के साथ होगा। तो आपका जो पूरा कंसर्न होगा, सैलरी वगैरह वो आपको मिलेगी, वो आपको थर्ड पार्टी से मिलेगी। भाई कहते रहते हैं कि भाई हम यहाँ पे आ जाएं तो क्या करें। देखिए भाई, मैं आपको यही मशवरा देता रहता हूँ, इन केस अगर आपको कोई जॉब वगैरह फ़िलहाल नहीं मिलती और आप यहाँ पे है, तो यहाँ पे आप सरवाइव कर रहे हैं, तो आपको पता है कि यहाँ पे आपका एक्सपेंसेस, अपना ख़र्चा भी लगेगा। उसके अलावा आपने अपनी फैमिली छोड़ी हुई है, तो इससे बेहतर है कि आप रूम में बैठे आप जो है ना काम करें। काम कैसे कर सकते हैं? देखिए भाई, यहाँ पे मुख्तलिफ अपॉर्चुनिटीज़ है। कुछ कंपनी इस तरह होती है कि वो आपको गाड़ियाँ देती है, लेकिन गाड़ियाँ इस तरह होती है कि आपने कफ़ाला करना होगा। लेकिन कुछ कहते हैं कि भाई हम कफ़ाला नहीं करना चाहते, हम आज़ाद काम करना चाहते हैं। तो मोस्टली तो आपको पता है कि डिलीवरी के काम में भी ज़्यादातर लोग कफ़ाला कर रहे हैं। लेकिन जिस ऐप्स के हवाले से मैं बताता हूँ, वो जो है ना डिलीवरी ऐप होती है, फूड डिलीवरी ऐप, वो फ्रीलांसर होती है। फ्रीलांसर का मतलब ये होता है ना कि वो आईडीज़ पहले अपने नाम पे बनती थी, अभी अपने नाम पे नहीं बनती, लेकिन वो और तरीके से बनती है, तो वो उसका हिसाब होता है। देखिए भाई, जो भी भाई हैं, जो भी विलिंग हैं काम करना चाहते, तो मैं आपको बताता रहता हूँ कि अगर आप काम करना चाहते तो अपने पास एक छोटी गाड़ी ले लो। गाड़ी छोटी हो, डिलीवरी काम के लिए बेस्ट है, और उसके अलावा आप उस पर काम कर सकते हैं। ऐप का इशू नहीं होता, यहाँ पे ऐप मिल जाता है, हमने काफ़ी लोगों को दी हुई है, वो काम कर रहे हैं। तो इतना होगा कि आपका जो ख़र्चा पानी है आप डेली उसमें कमा सकते हो। देखिए फुल टाइम भी काम करते हैं लोग, और उसके अलावा सेकंड टाइम भी काम करते हैं, लेकिन काम करते हैं जो करने वाले होते हैं। देखिए उनका मॉर्निंग में भी काम होता है। काफ़ी लोग होते हैं कि वो कहते हैं कि भाई हमारे पास सेकंड टाइम होता है, हम काम करना चाहते हैं, तो आईडीज़ लेकर वो काम करते हैं। गाड़ी उनके पास होती है। जिनके पास गाड़ी नहीं होती, मैं आपको बताता रहता हूँ कि भाई है रे, इतना कर ले, अगर छोटी गाड़ी भी नहीं ले सकते, कोई रेंट की गाड़ी निकाल ले, कम से कम 1 महीना काम करे। मैं मानता नहीं हूँ कि एक बंदा कहता है कि यार मैं काम करूँ उसमें फ़ायदा ना, ये इम्पॉसिबल है भाई। फ़ायदा है, जो काम कर रहे फ़ायदा है उसमें। तो बताने का यही मकसद है कि जो भी मेरे भाई हैं जो विलिंग है काम करना चाहते हैं, तो भाई इस चीज़ का ख्याल रखें। यहाँ पे काम करने के तरीके हैं, मौके हैं, लेकिन आपको काम खुद करना पड़ेगा। मैं जब खुद आया था तो मुझे पता नहीं था कि काम यहाँ पे कैसे होता है, लेकिन जब आप यहाँ पे ग्राउंड रियलिटी में निकलेंगे ना, देखिए हर कोई बंदा आपको डिग्रेड करेगा, आपको कहेगा कि भाई यहाँ पे काम नहीं है, डिस्करेज करेगा। तो भाई लोगों की बातों में मत आए, ठीक है। ऐसे बंदे भी हैं जिन्होंने मुझे बताया था कि भाई हम आपके कहने पे, आपकी वीडियोस हमने देखी, मैं यहाँ पे आया, हमने गाड़ी ली, हमने काम शुरू किया, अल्हम्दुलिल्लाह वो कमा रहे, तो खुश हैं।
کہتے ہیں یار ہم پہ کوئی باؤنڈ نہیں ہوتا، فریلانسر ایپ ہوتی ہے، کوئی کمپنی کے انڈر ہم نہیں ہوتے، ہم خود کام کرتے ہیں، جتنی ارننگ ہم کرتے ہیں وہ ہمیں مل جاتی ہے، تو ہمیں کسی کی آواز نہیں ہوتی، اپنی پابندی کرتے ہیں، ٹائمنگ جو کرتے ہیں۔ دیکھیں فار ایگزامپل اگر آپ کسی کمپنی کے ساتھ کام کرتے ہیں نا، کم سے کم 10-12 گھنٹے آپ ان کے ساتھ کام کریں گے، آپ کو کہیں گے کہ آپ کی آئی ڈی آن لائن ہونی چاہیے، آپ بند نہیں کریں گے، کوئی آرڈر آپ کینسل نہیں کر سکتے، بہت زیادہ انہوں نے ریسٹرکشن لگائی ہوتی اس وجہ سے کہ وہ کمپنی کے انڈر آپ کام کریں گے۔ لیکن جو فریلانسر آئی ڈیز ہوتی ہے نا، وہ خود مختار ہوتا ہے، مطلب آپ انڈیپینڈنٹلی کام کر سکتے، آپ کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہوں گے، آپ خود کام کریں، صحیح طریقے سے اس پہ آرڈرز کریں۔ بھائی کیا آپ کو جو ریٹ ملے گا نا فریلانسر میں، وہ آپ کو کمپنی والے جو لاجسٹک کمپنی کے ساتھ آپ کام کریں گے وہ ریٹ آپ کو نہیں دیتا، کیونکہ فار ایگزامپل آپ ٹی یو کی میں بتا دوں، اس میں آپ کو 9 ریال کا منیمم آتا ہے، 15 ریال کا بھی ہوتا ہے، 20 ریال کا بھی ہوتا ہے، 25 کا بھی ہوتا ہے، 30 کا بھی ہوتا ہے۔ لیکن جو لاجسٹک کمپنی والی ہوتی ہے وہ آپ کو منیمم کم سے کم 8 ریال 9 ریال کے حساب سے آپ کو ہر آرڈر کا دے گا، اگر وہ دور ہو نزدیک ہو وہ آپ کو سیم کانسٹنٹ ریٹ ہوگا۔ لیکن فریلانسر میں آپ کا یہ فائدہ ہے بھائی، یہاں پہ طریقے ہیں لیکن آپ نے کام خود کرنا ہوگا، کبھی بھی کسی کے آسرے میں مت بیٹھے۔ میں جو بار بار بتاتا رہتا ہوں، یہی میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کو تھوڑا سا انکریج کروں، آپ لوگوں کو تھوڑا سا بتا دوں کہ بھائی یہاں پہ کام کے طریقے ہیں لیکن کام آپ نے خود کرنا ہوگا، تھوڑا سا آپ ایفرٹ کریں۔ یہاں پہ کام کرنا سٹارٹ میں مشکل ہوتا ہے، لیکن ایک دفعہ اگر کام شروع کر دے تو اللہ آپ کے لیے سارے راستے کھول لے گا۔ دیکھیں یہاں پہ زبان نیو ہوتی ہے، میں مانتا ہوں، کافی لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ڈیلیوری کے کام میں اگر ہم آنا چاہتے ہیں تو کیا زبان عربی لازمی ہے؟ میں کہتا ہوں نہیں بھائی، انگلش آتی ہے، تھوڑا بہت انگلش سے بھی کام چل جاتا ہے۔ ٹائم کے ساتھ ساتھ مجھے کوئی عربی نہیں آتی، ابھی بھی اس طرح نہیں آتی، لیکن آپ الفاظ خود سیکھ لیں گے، ٹائم کا ٹائم آپ جو بھی آرڈر کریں گے آپ کو تھوڑا سا اندازہ ہو جائے گا۔ لیکن انگلش میں بات کر سکتے ہو تو وہ آپ کے لیے بیسٹ ہے، وہ پلس پوائنٹ ہے کہ آپ اس سے کسٹمر کو بتا سکتے ہو، سمجھا سکتے ہو کہ میں یہاں پہ ہوں، آرڈر پک کرنا ہوتا ہے، اور جسٹ اتنا ہوتا ہے کہ وہ آپ کو بتا دیتے کہ یار یہ روم ہے، یہ بلڈنگ ہے، آپ کو آئیڈیا ہونا چاہیے، اور تو آپ کسٹمر کے ساتھ کوئی اتنی لمبی بات نہیں کرتے۔ بھائی طریقہ ایزی ہے، بس جسٹ آپ نے کام کرنا ہے، کبھی بھی کسی کی باتوں میں مت آئے۔ جو لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ بھائی یہاں پہ کام نہیں ہے، خلی ولی کر دو اس کو، کسی کی دباؤ میں مت آئے، کبھی بھی کسی کے کہنے پہ کچھ بھی مت کریں، جو آپ کا دل ہے وہی کریں۔ میں نے یہاں پہ لوگوں کو دیکھا ہوا ہے، الحمدللہ چلا رہے، اپنی محنت کر رہے ہیں، لیکن یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ کوئی آپ کو صحیح طریقہ نہیں بتاتا، کوئی آپ کو بتاتا۔ میں نے جس کو آئیڈیز دی ہے، حالانکہ موسٹلی مجھے لوگ بتاتے نہیں ہیں کہ ہم اتنا کما رہے ہیں، حالانکہ کماتے۔ یہ مصیبت یہاں پہ لوگوں میں ہے، یہ چیز میں نے خود دیکھی ہے۔ لیکن بھائی میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی بندہ یہاں پہ ہے، ایسے لوگ مجھ سے کانٹیکٹ کر لیتے ہیں کہ 6 مہینے 8 مہینے روم پہ پڑے ہوتے ہیں، 1 سال ہو جاتا ہے، اقامہ ختم ہونے میں آ جاتا ہے، 3 مہینے ہو جاتے ہیں، بھائی کہتے ہیں ہمارے پاس کوئی کام نہیں ہے۔ میں نے کہا خدا کے بندے، اتنے مہینے آپ نے لوگوں نے کیا کیا ہے؟ یہاں پہ زندگی گزارنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ یہاں پہ ہوتا ہے اگر آپ کسی کے رشتہ دار ہیں، کسی کزن ہے یا کوئی بھی دوست ہے، آپ ان کے ساتھ رہتے ہیں تو کم سے کم 1 مہینہ 2 مہینے وہ آپ کو دیکھ لے گا۔ لیکن اگر آپ کو سامنے نہیں کہے گا، دل میں کہے گا کہ بھائی اپنا خود کام کرو، میں تو کوئی آپ کا ٹیکہ نہیں لے ہوتا۔ یہاں پہ آپ کو پتہ ہے ہر کوئی بندہ اپنے کام میں بزی ہے، تو اگر آپ خود کمائیں گے تو آپ کسی پہ بوجھ نہیں ہوں گے، آپ کو جو پیسہ بنتا ہے اپنے ایکسپینسز آپ خود اٹھائیں گے، تو کبھی کسی پہ بوجھ مت بنے، کسی پہ ڈیپینڈنٹ مت ہو، اپنا کام خود کریں، صحیح طریقے سے کریں۔ یہاں پہ طریقے ہیں، جاب کوشش کریں، اگر جاب مل گئی اس کے ساتھ پارٹ ٹائم کام کریں۔ یہ ڈیلیوری کا کام ایسا ہے کہ آپ فل ٹائم بھی کام کر سکتے ہو اور سیکنڈ ٹائم بھی کام کر سکتے ہیں۔ بتانے کا یہی مقصد کہ جو میرے بھائی ہیں جو یہاں پہ آتے تو موسٹ ویلکم، لیکن یہاں پہ آپ کو کام خود کرنا ہوگا۔ تو یہ ایک ویڈیو آپ لوگ کے ساتھ میں نے شیئر کی، آپ کا جو بھی ایشو ہو، ایپ کے حوالے سے ہو، جو بھی ایشو، یو کین ڈائریکٹلی کانٹیکٹ ود می۔ تو آپ لوگوں کا بہت شکریہ، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ اور مجھے دی اجازت، اللہ حافظ۔